आला हजरत वो बड़ी जात आज जब छोटे छोटों के नखरे संभाले नहीं करते, वो बड़ों से बड़ा जो है इसे दुनिया आला हजरत कहती है। सुभान अल्लाह सुभान। बच्चे ने कहा हुजूर आज तो हर बात करना चाहता हूँ। सरकार आला हजरत ने फरमाया बेटे क्या खिलाना चाहते हो, खिलाना क्या चाहते हो? उसने अपने दामन को फैलाया, कहा हुजूर बस इसमें चंद बाजरे के आटे हैं और चंद साग है, किसी में बेसन का जिक्र आता है कि चने का साग है और बेसन की रोटी है, किसी में बाजरे का जिक्र आता है, किसी में जोंधरी का जिक्र आता है, लेकिन इन्हीं तीनों में से कोई किस्म। और सरकार आला हजरत ने फरमाया ठीक हम तुम्हारे यहाँ आएंगे। और जब सरकार आला हजरत गए ना तो जाने के बाद उसके घर पहुंचे, उसने खाना तैयार किया। उसका एक ही कमरा था, एक ही कमरा, एक ही कमरा था। और बाहर आला हजरत अजीमुल बरकत के लिए उसने टाट गद्दे नहीं बिछाए, मसनद नहीं बिछाए, बल्कि टाट बिछा दिया। सरकार आला हजरत अजीमुल बरकत के लिए उसने टाट बिछा दिया। अल्लाह इतना बड़ा आलिम जो आज कहते हैं ना कि आला हजरत वाले तशद्दुद करते हैं, यार जब हमारे इमाम ने तशद्दुद नहीं किया तो हम क्या तशद्दुद करेंगे? जब हमारे इमाम ने मोहब्बत का पैगाम दिया है तो हम जुल्म और नफरत का पैगाम कहां देंगे? आला हजरत अजीमुल बरकत के लिए उसने टाट बिछा दिया। एक ही कमरा, अंदर माँ बैठी है, पर्दे का ख्याल है, शरीयत ने मना फरमाया है गैर मरहम के सामने आने के लिए। टाट कहां बिछाया? जहां पे चप्पल उतारी जाती है। अल्लाह अल्लाह आलिम की पहचान देखे, जो आलिम होता है इसके चेहरे को देखकर खुदा याद आ जाए, बेशक से। जिसके चेहरे को देखकर गुनाहों से तौबा करने का जी चाहे। उसने चप्पल वहां से हटा के साफ कर दिया था और टाट वहीं बिछा दिया। आला हजरत अपने गुलाम के साथ, अपने शागिर्द के साथ वहीं बैठ गए। गुजरने वाले बरेली के इमाम को देख रहे थे, कहा हुजूर यहाँ कैसे? कहा तुम जाओ, दावत हमारी, हम खा कर आएंगे। बेशक सुभान। और जब खाने में पेश किया गया साग, चने का साग और बाजरे की रोटी पेश किया गया ना, तो शागिर्द ने कहा हुजूर आपको तो डॉक्टर ने मना फरमाया है ना, इस चीज को खाने के लिए मना फरमाया है, आपके लिए एक लुकमा भी नुकसानदेह है। सरकार आला हजरत ने फरमाया कोई बात नहीं, तुम लुकमे को देख रहे हो, बाजरे की रोटी को देख रहे हो, मैं बच्चे के दिल को देख रहा हूँ, सुभान अल्लाह। मैं बच्चे के कल्ब को देख रहा हूँ। आपकी आदत डेली आधी रोटी खाने की थी, लेकिन उस दिन आपने एक रोटी तनाउल फरमाया। किसी रिवायत में 1.5 रोटी तनाउल करने का जिक्र है। शागिर्द ने कहा हुजूर आज आपका मामला जुदा है, गुस्ताखी माफ हो, आप बेहतर जानते हैं डेली आधी रोटी खाया करते थे, आज एक रोटी आपने खा लिया है, इसका मतलब क्या है? बरेली के इमाम कहते हैं हाँ डेली मेरी आदत ये थी, डेली मेरा मामला ये था, लेकिन ये बच्चा गरीब है, ये दावत किया है, अगर मैं एक लुकमा खा के उड़ गया, अगर मैं 2 लुकमा खा के उड़ गया, कहीं ये बच्चा ये न सोचे मैं गरीब था तो बड़े मौली साहब ने एक लुकमा खा लिया है, मेरे दिल को रखने के लिए मौली साहब ने 2 लुकमा खा लिया है, मुझे खुश करने के लिए मैं इसलिए खा के मुकम्मल उठा हूँ कि कोई खुश हो या ना खुश हो। मुस्तफा जाने रहमत ने फरमाया है, पैगंबर इस्लाम ने फरमाया है, शमसुद्दोहा बदरुद्दोजा ने फरमाया है, नूरुल हुदा ने फरमाया है, बदरुद्दोजा ने फरमाया है, मकसूद कायनात ने फरमाया है, जो किसी यतीम बच्चे के दिल को खुश कर देगा वो मोहम्मद अरबी के दिल को खुश कर देगा। मुझे दुनिया को नहीं देखना है, मुझे दुनिया को नहीं देखना है, मुझे नबी आखिर ज़मा को देखना है। मेरे नबी ने फरमाया है कि बच्चे के दिल को खुश कर देगा, गोया उसने मोहम्मद के दिल को खुश कर दिया। बेशक सुभान अल्लाह। खाना आपने तनाउल किया और खाना तनाउल करने के बाद चलने लगे, उसकी पेशानी को चूम लिया, आगे बढ़े ना। और जब आगे बढ़े तो शागिर्द ने कहा हुजूर आपने उससे बड़ी मोहब्बत फरमाया। कहा मेरे शागिर्द क्या तुम्हें नहीं मालूम, नबी आखिर ज़मा ने फरमाया है, मदीने के सुल्तान ने फरमाया है, ताजदारे अंबिया ने फरमाया है कि जो किसी गरीब से मोहब्बत करेगा, किसी यतीम पर शफकत का हाथ फेरेगा, वो जन्नत में ऐसे मेरे साथ दाखिल होगा जैसे ये मेरी दोनों उंगलियां। सुभान अल्लाह। इसलिए लोगों अपने दिलों से नफरतें खत्म करो, अपने दिल से एक दूसरे के लिए बुग़्ज़ खत्म करो, अपने दिल में एक दूसरे से कीना खत्म करो। अल्लाह रब्बे कायनात उसकी मदद फरमाया करता है। मेरी तकरीरें ही खत्म होती है क्योंकि मैं गाँव कभी भी बोलूंगा आपको हमारे मेहमानों को सुनना है।
دو شعر سن لے تاکہ اتنی دیر میں بولا ہوں اب آپ بھی کچھ بولیں. بے شک. بولیں گے سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان پیچھے والے اللہ. بولیں گے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک شعر سنیں. میری بھی تمنا ہے، آپ کی بھی تمنا ہے. کیا بتاؤں سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان آپ بھی بولیں، میرے ساتھ پڑھیں. آپ اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ اس در کی حاضری ہمیں نصیب فرمائے. ابھی امجد بھائی کی والدہ اور ایک دو لوگ گئیں، میں سفر میں تھا، ملاقات بھی نہیں. اللہ ان کے عمرہ کو قبول فرمائے اور ہم سب کو عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شمیم بھائی، گڈو بھائی، ہمارے نواب خالو، تمام لوگ ابھی عمرہ کر کے آئے. اللہ ان سب کو دوبارہ حاضری نصیب فرمائے. میرے ساتھ آپ بھی اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ اس در کی حاضری ہمیں بھی نصیب فرمائے. کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. کیا بتاؤں، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. ہر مرض کی، ہر مرض کی دوا مدینہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہر سبحان اللہ. مرض کی دوا مدینہ ہے. کیا بتاؤں، کیا بتاؤں. اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے. ارشاد. اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے سے. اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے سے. اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے سے. کیا کوئی دو، کیا کوئی دو سیرا مدینہ ہے. کیا کوئی دو سیرا مدینہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے. آخری شعر سنیں. مدینہ جانے کے لیے دولت کی ضرورت نہیں ہے، مدینہ جانے کے لیے مال کی ضرورت نہیں. آخری شعر. مدینہ جانے کے لیے دل میں ارمان ہونا چاہیے، بے شک. سچی محبت ہونی چاہیے. مدینہ جانے کے لیے دل میں کشش ہونی چاہیے. ابھی میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا، اس آرٹیکل میں میں نے پڑھا ترکی کے اندر، ترکی جانتے ہیں نا جی. ترکی کے اندر اپنے سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے وہاں کے سینک ڈرون کیمرے اڑا رہے تھے. ڈرون کیمرے آپ جانتے ہیں نا، جس کی ریکارڈنگ شادی بیاہ میں اوپر اڑا کے کی جاتی ہے. تو اس سے وہ نگرانی کر رہے تھے. ان کے ایک ڈرون کیمرے میں تکنیکی خرابی آ گئی اور وہ ڈرون کیمرہ ایک جنگل میں گر گیا. اور جب لوگ تلاش کرنے لیے کہ اسے نکلے نا، بہت تلاش کیا، نہیں ملا. لوگ اس کی تلاش کر رہے تھے. ایک شخص غریب، ایک مزدور جھوپڑی بنا کے باہر رہ رہا تھا. وہ جھوپڑی بنا کے باہر رہ رہا تھا گاؤں سے. اس کے قریب پہنچے اور پہنچنے کے بعد کہا، چچا کیا آپ نے ہمارا ڈرون کیمرہ دیکھا؟ وہ ان پڑھ دیہاتی، اسے معلوم نہیں تھا. کہا میں نے کوئی ڈرون کیمرہ نہیں دیکھا، لیکن ہاں مجھے ایک چھوٹی جہاز ملی ہے. اللہ اللہ. کہا مجھے ایک چھوٹی جہاز ملی ہے. کہا چچا دکھائیے نا. وہ کیمرے کے اندر گئے اور جانے کے بعد وہ جہاز لا کر کہا یہی ہے. سینکوں نے کہا ہاں ہاں یہی ہے. وہ جہاز دینے لگا نا، اس کی آنکھیں بھر آئی. اس نے کہا سپاہیوں بتاؤ کیا اس سے بڑا جہاز تمہارے پاس؟ میں یہ جہاز تمہیں دے دوں گا، میں یہ کھلونا تمہیں دے دوں گا. لیکن سپاہیوں بتاؤ کہتے کہتے اس کی آنکھیں نم ہو گئی. کہا اس سے بڑا تمہارا پاس کوئی جہاز ہے کیا؟ سپاہیوں نے کہا چچا آپ کیا کریں گے، آپ کس کام کا ہے؟
اس نے اپنے کلیجے پر قابو پاتے ہوئے کہا اگر اس سے بڑا ہو تو مجھے دے دو، میں اس پر بیٹھ کر شہر مدینہ جانا چاہتا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس پر بیٹھ کے اپنے نبی کا شہر دیکھنا چاہتا ہوں، میں اپنے آقا کا دیار دیکھنا چاہتا ہوں۔ سپاہیوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، انہوں نے کیمرے کو لیا، اپنے آقا ذمہ دار کو بتایا، ذمہ دار سنا، اس کا دل کے اندر محبت پیدا ہوئی، اس نے کہا جاؤ اس کسان سے کہہ دو کہ مدینے کی تیاری کرنا اس کا کام ہے، اسے بھیجنا میرا کام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ گیا حج کرنے کے لیے، الحمدللہ اس کی تصویر پوری دنیا تک پہنچی۔ تو بس آخری شعر سنے کہ جب دیوانہ مچلتا ہے تو کیا کہتا ہے، اور میرے ساتھ آپ بھی بولے، دل میں ہے ارمان مدینہ جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کوئی جانا چاہتا ہے بے شک، جو جانا ہے بولے ہلکا کر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ غریب مچلتا ہے، ایک غریب رفتا ہے، پاس مالو زر نہیں، لیکن کہتا کیا ہے، دل میں ہے ارمان مدینہ جائیں گے، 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 جائیں گے، جائیں گے، ارے بیچ کے پیرا دھان مدینہ جائیں گے، بیچ کے پیرا دھان، ارے بیچ کے پیرا دھان مدینہ جائیں گے، دل میں ہے مدینہ جائیں گے، دل میں ہے ارمان مدینہ جائیں گے، بیچ کے پیرا دھان مدینہ